समाजी प्रगति इधर शामिल हो लोगों के साथ नारा उमर कादरी साहब से बातचीत करेंगे जो मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ हमें बताएंगे कि आज का ये प्रोग्राम पिछले सालों की निस्बत कैसा देख रहे हैं, क्योंकि यूनान में क्राइसिस की वजह से बहुत ज़्यादा मुसलमान और पाकिस्तानी अपने अपने आबाई वतन में हिजरत कर चुके हैं। तो इस हवाले से थोड़ी सी रोशनी डालिए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम देखने सुनने वालों को, तमाम आलम इस्लाम को सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस दुनिया आबो गिल में रहमत बनकर जलवा गरी मुबारक हो। सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। और रहमत के बारे में ही अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कुल बिफद्लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन, और तुम फरमा दो कि उसी का फजल, उसी की रहमत, इसी पर चाहिए कि खुशी करें, और ये खुशी उनके तमाम धन दौलत से बेहतर है। जैसा कि आप जानते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के हवाले से जुलूस मिलाद का इनाकात किया जाता है। घरों घरों में, गलियों में, बाज़ारों में चरागाह भी की जाती है। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह यूनान में भी साल हर साल से जुलूस मिलादुन नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये सिलसिला जो है ये जारी है। क्राइसिस भी आ चुके हैं और हज़ारों की तादाद में पाकिस्तानी मुसलमान, दीगर ममालिक के मुसलमान यहाँ से रवाना हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद हर साल ये मंज़र एक दीदनी मंज़र होता है। उस शाकान रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जोक दर जोक, गरोह दर गरोह इस मिलाद पाक के जुलूस में तशरीफ़ लाते हैं, बल्कि सारा साल इंतज़ार करते हैं कि कब वो दिन आएगा कि एथेंस सिटी में जुलूस मिलाद पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इनाकात किया जाएगा और हम जोक दर जोक जो है उस गरोह में, इस जुलूस पाक में शामिल होंगे। आप मंजर देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह दूसरे शहरों से बसों के ज़रिए स्पेशल बसें कराकर, गाड़ियाँ कराकर, मेट्रो के ज़रिए, ट्रेनों के ज़रिए, अपनी ज़ाती जो है वो गाड़ियों पर भी मुसलमान जो हैं वो जोक दर जोक अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल इस जुलूस पाक में तशरीफ़ ला रहे हैं। आप सब से भी ये अर्ज़ है कि आप भी इस दिन को पूरे जोश व खरोश के साथ और प्यार और मोहब्बत, अमन आशरी के साथ ये दिन मनाएं कि इस दिन में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। आखिर पर एक पैगाम देना चाहता हूँ कि चूँकि सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए रहमत बनकर, इसलिए हम सब मुसलमानों को चाहिए कि हम आपस में प्यार, मोहब्बत, अमन आशरी के साथ रहें, इत्तेहाद और इत्तिफाक के साथ रहें। और आज के दिन में आप सब अगर किसी के साथ आपने कोई झगड़ा किया है उसको माफ़ कर दें, और दूसरे मुसलमान भाइयों से आप सब जो है वो मुआफ़ी तलब करें, और सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस आमद के अजीम मौका पर सब जो है वो शीर व शकर हो जाएं। प्यार, मोहब्बत, अमन आशरी और ख़ुव्वत का दर्स जो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया, उसका आज के दिन हमें लाज़मी तौर पर अमल सबूत देना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि हमें सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत में जो पैदा फरमाया, इस्लाम की ज़िंदगी और ईमान की मौत अता फरमाए। सबको जश्न मिलाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन, इस वक्त हम बातचीत करेंगे अमीर ज़ियाउल उम्मत फाउंडेशन इंटरनेशनल और मुअल्लम अल हुजाज कुराम डॉक्टर अलहाज डॉक्टर नसार अहमद चिश्ती साहब से कि वो इस जो मिलादुन नबी का सालाना जुलूस होता है उसमें इस तरह शिरकत करते हैं, इस तरह भरपूर इनकी शिरकत होती है कि वो देखने के काबिल होता है। अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह। तमाम अहले इस्लाम को ज़ियाउल उम्मत फाउंडेशन की तरफ से और अपने मुर्शिद पीर अमीनुल हसनात दामद बरकातुल आलिया की तरफ और पीर सैयद ज़ाहिद सदीक़ की तरफ से मिलाद के जुलूस की मुबारकबाद पेश करता हूँ। मिलाद के जुलूस में आना सबसे बड़ी खुश नसीबी है, क्योंकि बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो बंदा मिलाद की महफ़िल में आता है और दिल खोल कर उसमें ख़र्च करता है, अल्लाह एक नहीं
اس کو کئی جنتوں کی بشارت فرما رہا ہے۔ تو میرے بھائی، میں آپ سب کو پھر دوبارہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد میں آنے پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ گھروں میں بھی میلاؤ اور ہر جگہ آقا کریم کے میلاد کا اس سجاؤ۔ وقت قاری محمد اکرم زاہد صاحب سے بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ عشق سرکار کی ایک شمع جلال و دل میں، عشق سرکار کی ایک شمع جلال و دل میں، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا۔ آج نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا ببرکت دن ہے۔ یہ وہ دن ہے جس دن اللہ پاک نے اپنے محبوب نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو وجود بشریت میں اس دنیا میں بھیجا اور ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، اے پیارے ہم نے آپ کو تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا ہے۔ جہاں جہاں میری آواز دوست سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، آج کا دن رحمت کا دن ہے، آج کا دن برکت کا دن ہے، آج کا دن محبتیں بانٹنے کا دن ہے، آج کا دن نفرتیں ختم کرنے کا دن ہے، آج کا دن اسوہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اپنانے کا دن ہے۔ میری یہی التجا ہے، یہی درخواست ہے کہ امت مسلمہ اسوہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں اور غلامی مصطفیٰ، عشق مصطفیٰ، ادب مصطفیٰ میں اپنی زندگیاں گزارے۔ اسی میں ہی ہماری دنیا میں فلاح ہے، اسی میں ہی ہماری آخرت میں فلاح ہے۔ اللہ کریم ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی خوشیاں منانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تمام عالم اسلام کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم مبارک۔ سید محمد جمیل سماجی شخصیت ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، اس جلوس کے متعلق وہ تھوڑے سے حقائق اور تاریخ بیان کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں مرزا جاوید اقبال صاحب کا، اور یہ ایک قسم کا جہاد کر رہے ہیں اور ہماری برادری کی جتنی بھی تقریبات ہیں کسی بھی لیول پہ ہوں ان کو ماشاءاللہ یہ کور کرتے ہیں۔ اور آج کے حوالے سے 12 ربیع الاول جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اور پوری دنیا میں جس طرح جوش و جذبے سے یہ منایا جاتا ہے، آج یونان میں بھی اسی اپنی روش کو، اپنے اسی پچھلے سالوں کو جس شان و عظمت سے تمام برادری متحد ہو کر مناتی ہے، اور اس میں میلاد کمیٹی یونان اور جو اہل سنت والجماعت کی متفقہ جماعتیں ہیں ان سب کے تعاون سے اور اتفاق رائے سے ہم یہ جلوس ہر سال منظم کرتے ہیں۔ ہم تمام پاکستانی برادری اور تمام تنظیمات کو مبارکباد دیتے ہیں اور یونانی حکومت کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، تمام اداروں کا، کہ وہ ہمیشہ کی طرح ہم سے وہ تعاون کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ اس وقت ہم پلاتیا کوجیا ایتھنز یونان میں کھڑے ہیں۔ تمام امت مسلمہ کو ہماری طرف سے عید میلاد النبی کی خوشیاں مبارک ہوں۔ اس وقت ہم میلاد کمیٹی کے رکن چودھری موسیٰ خان جو کہ تاجر بھی ہیں، ان سے بات چیت کریں گے کہ انہوں نے کیسے ترتیب دیا اور کیسا اس کو جو ترتیب دے چکے ہیں اس جلوس کو کہاں تک لے کے جائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جشن عید میلاد النبی کے سلسلے میں ایک بہت بڑا اجتماع پلاتیا کوجیا سے ہم انشاءاللہ لے کر نکلنے والے ہیں، اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ پلاتیا کمودورو میں اپنی روایات کے مطابق جو ہم تقریباً پچھلے 7 سال سے لگاتار یہ جلوس نکال رہے ہیں، انشاءاللہ یہ لے کر ہم پلاتیا کمودورو جائیں گے۔ وہاں پر نعت خوانی اور دعا اور تلاوت کلام پاک ہوگی، اس کے بعد یہ جلوس اختتام پیر ہوگا۔ ہم اس کے لیے تمام مذہبی جماعتوں کے مشکور ہیں اور جو ہمیشہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور اس جلوس کی رونق کو دوبالا کرتے ہیں، اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ اپنی روایات سے بڑھ کر یہ جلوس پہلے سے بھی زیادہ اور عزم اور منظم ہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میلاد کمیٹی عرصہ 7 سال سے اپنا یہ فرائض بڑے آسان طریقے سے انجام دے رہی ہے، اور یہ صرف اللہ تعالیٰ سے جزا چاہتے ہیں اور پاکستان کمیونٹی کو متجا دینی سیاسی سماجی لوگوں کو اکٹھا رکھنے میں ایک مثبت کردار ادا کر رہے ہیں۔ اس لیے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ
मुसलमानों का ठाठे मारता हुआ समुंदर इस बात की दलील है कि जो मिलाद कमेटी जो आपने फराइज मैं सबसे पहले खुद यहाँ पे रहनुमा पीटीआई राजा आसफ अली कैनी साहब जो ताजर भी हैं और अरसा दराज से इस जुलूस में उनकी शिरकत रही है, इस हवाले से थोड़ी सी बात उनसे करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी तमाम जितने भी अहले इस्लाम मुसलमान भाई हैं सबको मेरी तरफ से जश्न ईद मिलाद नबी मुबारक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के प्लेटफार्म से हम सबको वेलकम करते हैं यहाँ पे, और सबको जनाब वाली हमारी तरफ से बहुत बहुत दिली ईद मुबारक। और ये इस दिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर हुआ था, और उसकी वजह से आज जितने भी उनकी मोहब्बत में जितने भी मुकातबे फ़िक्र के लोग हैं ईथन में हर साल बड़े जोशो खरोश से मनाते हैं हम लोग इसको। और ये बड़ी खुशाइंद बात है कि हम सारे इत्तेफाक के राय से सब चीज़ें यहाँ पे करते हैं। और आखिर में सबको मेरी तरफ से फिर बहुत बहुत ज़्यादा ईद मिलाद नबी की मुबारक। सदर पीटीआई हैदर सियाल साहब ये अपने ख्यालात का इज़हार करेंगे इस जुलूस के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं अपने प्यारे पाकिस्तानी भाइयों को और अहले इस्लाम के तमाम मुसलमानों को आज की जश्न ईद मिलाद नबी पर मुबारकबाद पेश करता हूँ, और ये अपने तमाम मुसलमान भाइयों से इस दिन को जोशो खरोश से मनाने की अपील करता हूँ। और जो मुसलमान एक दूसरे से इख्तलाफ करते हैं, मैं समझता हूँ कि अल्लाह का नबी सबका नबी था और सबके नबी हैं। हमें उनका खुशी का दिन बड़े एहतमाम से मनाना चाहिए, और किसी बंदे को भी किसी वाहिद फ़र्द को उनसे इख्तलाफ नहीं करना चाहिए। कम अज़ कम हमें एक इस बात पे तो इत्तेफाक करना चाहिए। और मैं सब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से तमाम मुसलमानों को जश्न ईद मिलाद नबी पर एक नेक ख्वाहिशात का इजहार करता हूँ। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। सबसे पहले आलम इस्लाम को जश्न ईद मिलाद नबी मुबारक हो। आज क्योंकि हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विलादत का दिन है, और आज हमारे लिए ईद का दिन है, और मैं इसके ईद के दिन जो है तमाम अहले इस्लाम को ये मैसेज देना चाहता हूँ कि अपने सफ़ों में इत्तेहाद करें। मुसलमान का भाई है, ये हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, और उस भाई बरादरी का ख्याल रखें और तमाम आलम इस्लाम का ख्याल रखें, और तमाम इस्लाम जो है तमाम आलम इस्लाम मिलकर जो है वो इस दिन को अजीम शान से मनाएं और एक मिसाल कायम करें कि इस्लाम जो है ना वो पीस और अमन का गहवारा है, और हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया में अमन हो, खुद भी जिएं और लोगों को भी जीने दें। थैंक यू वेरी मच। बारहवीं का चाँद आया, बारहवीं का चाँद, बारहवीं का चाँद आया, बारहवीं का चाँद, बारहवीं का चाँद आया, बारहवीं का चाँद आया, बारहवीं का चाँद आया, बारहवीं का चाँद आया। बच्चा बच्चा मुस्कुराया, बच्चा बच्चा मुस्कुराया, बारहवीं का चाँद आया, खुशियों का पैगाम आया, खुशियों का पैगाम आया, खुशियों का पैगाम आया, बारहवीं का चाँद आया, खुशियों का पैगाम आया, बारहवीं का चाँद आया। आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा, आमदे मुजतबा मरहबा मरहबा, आमदे मुस्तफा मरहबा मरहबा, आमदे मुजतबा मरहबा मरहबा। साथे जहाँ पे बज रहा है एक नगमा बार बार, आमिना का लाया, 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 बारहवीं का चाँद आया, आमिना का लाया, बारहवीं का चाँद आया। साथे जहाँ पे बज रहा एक
نغمہ بار بار آمنہ کا نام آیا آمنہ کا نام آیا آمنہ کا نام آیا آمنہ کا نام آیا بارہویں کا چاند آیا آمنہ کا نام آیا بارہویں کا چاند سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا جھوم کے بولو مرحبا کلمہ چھوڑو مرحبا بچ بچ کے بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا بارہویں کا چاند آیا بارہویں کا چاند آیا بارہویں کا چاند آیا بارہویں کا چاند روشنی گئے چاندنی چاندنی روشنی گئے چاندنی چاندنی روشنی گئے چاندنی چاندنی ذرا ذرا جگمگایا ذرا ذرا جگمگایا بارہویں کا چاند آیا ذرا ذرا جگمگایا بارہویں کا چاند آیا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مجتبیٰ مرحبا مرحبا آمد مصطفیٰ مرحبا مرحبا آمد مجتبیٰ مرحبا مرحبا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا جھوم کے بولو مرحبا شرمانا چھوڑو مرحبا بارہویں کا چاند آیا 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 بارہویں کا چاند چنر کرتے گی رب کا اجاگر صبح کو شکر کرتے گی رب کا اجاگر صبح کو شام رب کا کیسا فضل تھا گئے سرکار گئے سرکار جھومو گئے سرکار گئے سرکار جھومو گئے سرکار گئے سرکار جھومو گئے سرکار مرحبا جھوم کے بولو مرحبا جھوم کے بولو مرحبا
آج ہے آمد شاہ عرب ہے آقا کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا آقا کی آمد مرحبا سردار کی آمد مرحبا یاسین کی آمد مرحبا آقا کی آمد مرحبا اونچا بولو مرحبا اونچا بولو مرحبا گئے سرکار گئے سرکار تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار حرم نگاہ کرم تاجدار حرم کرم کرم تاجدار حرم ہو نگاہ کرم ہو کرم تاجدار چشم رحمت بخش سوئے منن ساز نظر اے کراشی لقب و ہاشمیوں طلبی تاجدار حرم ہو نگاہ کرم سب کہو تاجدار حرم نگاہ کرم تاجدار تم سے کہوں اے حق کے کمر تم رب سے باتیں ہوئی رب نے بولے کرم تاج تارے حرم ہو نگاہ کرم آقا تاج تارے حرم ہو نگاہ کرم ہم غریبوں کے دل بھی سنور جائیں گے خدا
मौला बुतारा अब कोई नहीं, सानी तेरा मौला बुतारा अब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं, सोने दिया शाना दा हिसाब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं, सोने दिया शाना दा हिसाब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं। पढ़ तू एजाज नात शाहे कौनैन दी, देवेगी दुआ तेनू अम्मा हसनैन दी। पढ़ तू एजाज नात शाहे कौनैन दी, देवेगी दुआ तेनू अम्मा हसनैन दी। नेड़े फेरे लगना अजाब कोई नहीं, नेड़े फेरे लगना अजाब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं, सोने दिया शाना दा हिसाब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं, सोने दिया शाना दा हिसाब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं, सोने दिया शाना दा हिसाब कोई नहीं, बिना दलाल दा जवाब कोई नहीं।
تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں، ہوائیں غیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو شگے گردو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، نور والا آیا ہے جشن مناؤ مل کے، نور والا آیا ہے جشن مناؤ مل کے، السلام جانے عالم السلام ایمان عالم شاہدی سلطان عالم صلوات اللہ علیہ، والی مکہ والی طیبہ اور دنیا کے والی، والی مکہ والی طیبہ اور دنیا کے والی، آمن نبی کے گھر آئے ہیں مہکی ڈالی ڈالی، سارے نبی یہ کہتے ہیں سارے نبی یہ کہتے ہیں چلو جشن مناؤ مل کے مل کے مل کے، جشن سے رکل بدر علینا کی سگائیں تھیں، دلوں میں مولا للہ داعی کی دعائیں تھیں، ننھی بچیاں چھتوں پہ چڑھ کر دف بجاتی تھیں، رسول پاک کی جانب اشارے کر کے گاتی تھیں، مولا البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، کہ ہم ہیں بچیاں نجار کے علی گھرانے کی، آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی، یہ کہتی تھی گھر گھر میں جا کر غنیمہ، میرے گھر میں خیر میرا آ گئے ہیں، بڑا آج پڑ گئے میرا اب مقدر، میرے گھر نبی بے خدا آ گئے، سنانے آئے ہیں، انہی کے آنے کی خوشیاں منانے آئے ہیں، فرشتے آج جو دھومیں مچانے آئے ہیں، انہی کے آنے کی خوشیاں منانے آئے ہیں،
खजाने आए हैं जो चाहेंगे जिसे चाहेंगे ये उसे देंगे जो चाहेंगे जिसे चाहेंगे ये उसे देंगे करीम है खजाने लुटाने आए हैं सरकार की आमद दिलदार की आमद आका की आमद दादा की आमद हुजूर की आमद उर्मियों की आमद समझो के बोलो सब मिलकर नूर से अपने सरवर आलम नूर से अपने सरवर आलम दुनिया जगमगाने आए दुनिया जगमगाने आए उनके मारो दुखियारों को उनके मारो दुखियारों को सीने से लगाने आए सीने से लगाने आए अश्कों से भर कर जो लिया अश्कों से भर कर जो लिया आंखें बिछा दो राह में सल्ले अदा की दो सदा मेरे हुजूर आ गए सल्ले अदा की दो सदा मेरे हुजूर आ गए मरहबा रसूल अल्लाह मरहबा रसूल अल्लाह मरहबा रसूल अल्लाह मरहबा रसूल जश्न मनाओ मिलके जश्न मनाओ मिलके आमिन बीबी के गुलशन में आई है ताज़ा बहार पढ़ते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज दरो दीवार जिब्रील आए झूला झुलाने लोरी जैसी शान सो जा सो जा सो जा सो जा सो जा सो जा रहमत आलम नबियों के सुल्तान अस्सलाम जाने आलम अस्सलाम माने आलम शाहिदी सुल्ताने आलम सलावत अलैका नबियों के सुल्तान आका नबियों के सुल्तान नबियों के सुल्तान आका नबियों के सुल्तान खालिश मुजफ्फर वो करते हैं हर मुश्किल आसान अपने अपने मन की बिपदा अपने अपने मन की बिपदा उनको सुनाओ मिलके या मुस्तफा या मुजतबा सल्ले अला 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 طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع
मुस्तफा की माँ है वह नूर का समा है मीरा ने जाने जा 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 है वह नूर का समा है रोशन تشریف فرما ये
एहतराम के काबिल शख्सियत, एक रहबर, और उनको ये दर्जा जाता है कि हर साल वो उम्रा और हज के लिए माशाअल्लाह यूनान से ग्रुप लेकर जाते हैं। उन्होंने उनसे दरखास्त है कि वो स्टेज पर आए। और सबसे पहले आपको मालूम होना चाहिए कि मिलाद कमेटी, मैं उनके नाम लेता हूँ और डॉक्टर निसार साहब उनको हाथ मिलाना चाहते हैं, मुबारकबाद देना चाहते हैं। सबसे पहले चौधरी शबीर भाना साहब, हमारी मिलाद कमेटी के मेंबर, माशाल्लाह देखो माशाल्लाह जी माशाल्लाह, नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी, नारा तहकीक। और सबसे आखिर में आपकी जानी शख्सियत जो हमारे दूसरे मेंबर हैं मिलाद कमेटी के, मुबारक हो। नारा तकबीर, अल्लाह अकबर, उसके बाद चौधरी उसके बाद ऐसे पूरा बोलेंगे गुलाम है, गुलाम है, रसूल के गुलाम है, रसूल के गुलाम है। उसके बाद है महरिया नसीरिया ट्रस्ट के सदर मोहतरम इम्तियाज आलम जाफरी साहब, फाउंडेशन के सदर मोहतरम हाफिज शाहिद साहब, माशाअल्लाह मुबारक हो। तकबीर, अल्लाह रिसालत, सुन्नी तहरीक यूनान के सदर जनाब मोहतरम मुबारक हो। नारा तकबीर, खड़े करके नारा तकबीर, शाहिद बनाई साहब, माशाअल्लाह गुलाम है, गुलाम है, रसूल के गुलाम है, रसूल के गुलाम है। चारों तरफ नूर छाया, आका का मिलाद आया, वो जो न थे तो कुछ न था, जो न हो तो कुछ न हो। जान है वो जहाँ की सरजमीन पर 11वीं सालाना मरकजी जुलूस मिलाद पाक के तंजुआन आज बरोज इतवार 11 दिसंबर 2016 प्लातिया कोडिया से प्लातिया कोलोडोरू तक पहुंचा। अभी इस जुलूस पाक की आखिरी नशिस्त का आगाज हो रहा है। ये नशिस्त तिलावत कलाम मजीद से शुरू की जाएगी। जनाब कारी मोहम्मद सफदर साहब जिनका ताल्लुक दावत इस्लामी से है कि वो स्टेज पर आए और अपनी प्यारी आवाज से तिलावत कलाम करके हमारे दिलों को देखा जी चलेगा والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد أليس الله بأحكم الحاكمين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم. دوسرا ماشاءاللہ تقریباً 2500 سے زیادہ آدمیوں کا لنگر کا انتظام موجود ہے اور نام بتائیے گا کہ ایسے وہ ہے کھسے ہیں سہا کے وہ ہے جلوہ تیرا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پھول نشاور کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں یونان کے معروف ناخواں محمد سجاد حسین قادری صاحب سے جن کا تعلق منہاج القرآن انٹرنیشنل یونان سے ہے کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ السلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب وہ ماہ فروزاں وہ نیل طیبہ وہ ماہ فروزاں وہ نیل طیبہ میرا مصطفیٰ آیا وہ بالا ربیع الاول کو آیا
ادھر سے دعائیں ادھر سے ہے پتھر وہ کیا تم نے دیکھا ہے وہ رحمت کا منظر ادھر سے دعائیں ادھر سے ہے پتھر ادھر سے دعائیں ادھر سے ہے پتھر وہ طائف کی وادی وہ داور کا دلبر وہ طائف کی وادی وہ داور کا دلبر جو تنہا کھڑا ہے میرا مصطفیٰ ہے وہ طائف کی وادی وہ داور کا دلبر وہ تنہا کھڑا ہے میرا مصطفیٰ ہے وہ ماہ فروزہ وہ نیّر تاباں میرا مصطفیٰ ہے میرا مصطفیٰ ہے تو کیا تم نے دیکھا وہ آنا وہ جانا کہ حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ کہ حیرت میں ہے اب تلک یہ زمانہ وہ رب کا بلانا وہ سب کو بتانا وہ رب کا بلانا وہ سب کو بتانا کہ یہ جو آ رہا ہے میرا مصطفیٰ ہے وہ ماہ فروزہ جن کا تعلق حضرت سلطان باؤ ٹرسٹ انٹرنیشنل یونان سے ہے کہ وہ اسٹیج پر آئی اور جناب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ہدیہ عقیدت پیش فرمائیں. سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں فلک کے زمین کی بہاروں سبھی دے مناؤ حضور آ گئے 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 ہوا چار سو رحمتوں کا سیرا رحمتوں کا بسیرا اجالا اجالا سویرا سویرا اجالا اجالا سویرا سویرا حلیمہ
در میں آؤ حضور آ گئے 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 یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی میں نظمات ہیں مرحبا کے میں نظمات ہیں مرحبا کے فضاؤں میں جذبات صلی اللہ کے میں نظمات ہیں مرحبا کے فضاؤں میں جذبات صلی اللہ کے گرج گئے سلاموں کے تحفے درودوں کے گرج گئے سلاموں کے تحفے غلاموں سجاؤ حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے ہیں حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں فلک کے نظاروں زمین کی بہاروں سبھی بے ملاؤ حضور آ گئے حضور آ گئے حضور آ گئے جن کا تعلق سنی تحریک شمال سے ہے کہ وہ سیب پر تشریف لائے اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور نذرانہ عقیدت پیش کریں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اے رسول خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے اپنا باسد کو یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے
بزم کونین پہلے سجائی بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر سید الاولین سید الآخرین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی ماشاءاللہ سبحان اللہ رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے میں دعوت دیتا ہوں یونان کے مشہور و معروف نعتخوار محمد انور چشتی قادری صاحب کو، جن کا تعلق ضیاء الامت فاؤنڈیشن یونان سے ہے، کہ وہ اسٹیج پر آئے اور ہمارے عرب مکی مدنی سلطان عزیز شاہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور ہدیہ عقیدت پیش کریں۔ کیا کر رہے ہیں؟ ٹھہر جو میرا رنگ پانے ہوتا سنی دنیا چن دیے چن گیا کمری والا سنی دنیا چن دیے چن گیا کمری والا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جوان الحسن پیمان سرکار دے میرے جوان الحسن پیمان سرکار دے میرے اکھیاں میں پیش کرا من بھار دے میرے میرے اکھیاں میں پیش کرا من بھار دے میرے جوان الحسن پیمان سرکار دے میرے کرے کرے میرے نور دیے رحمت بارش کی کرے میرے نور دیے رحمت بارش کی رب سکون نہیں دینا سرکار دے میرے رب سکون نہیں دینا سرکار دے میرے جوان الحسن پیمان سرکار دے میرے میری قسمت پڑی انگلی لے چل تم بھی
जवान के मारूफ ना था मोहम्मद मुजम्मल अत्तारी कादरी साहब से, जिनका ताल्लुक दावत इस्लामी जवान से है, कि वो स्टेज पर आए और हदिया अकीदत पेश करें। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हम अपने नबी के हम सोहने नबी के दीवाने। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या महफिल मिलाद विच तुलवानियाते अल्लाह पाक ने करम कमाई हुई ने अपना कुल कमाल लबी सो सया आद तुझे आए ने आपकी बसमंद लजमला आमद आमद है, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। ये कौन से शहवाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। दीवानो बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। रसूल इन्हीं का तो मुजदा सुनाने आए हैं, रसूल इन्हीं का तो मुजदा सुनाने आए हैं, इन्हीं के आने की खुशियाँ मनाने आए हैं। ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। ये कौन से शहंशाह वाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। फरिश्ते आज जो में मचाने आए हैं, फरिश्ते आज जो में मचाने आए हैं, उन्हीं के आने की खुशियाँ रचाने आए हैं। ये किस शहंशाह वाला की आमद आमद है, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा, बोलो मरहबा। चमक से अपनी जहाँ जगमगाने आए हैं, चमक से अपनी जहाँ जगमगाने आए हैं, महक से अपनी ये पूजे बसाने आए हैं।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फूल निशावर करने के लिए मैं दावत पेश करता हूँ जनाब हाफिज मोहम्मद अदरीस साहिब, जिनका ताल्लुक मेरिया नसीबिया दीवान से है, कि वो स्टेज पर आए और हदिया अकीदत पेश करें। जान
اب آخر میں دعائے خیر ہوگی، لیکن اس سے پہلے میں دو الفاظ بیان کرنا چاہتا ہوں. Εκμέρος τη Επιτροπή και θρησκευτικές οργανώσεις ενωμένοι κάθε χρόνο που εκδηλώνουν αυτή τη μεγάλη γιορτή, τα γενέθλια του Προφήτη Μοχαμμαντ σαλλαλλάχου αλαϊχι βασαλλαμ, εμείς ευχαριστούμε τη Γενική Γραμματεία των Υπουργείων Θρησκευμάτων, τον Δήμο Αθηνών και Ελληνική Αστυνομία και Ασφάλεια που μας κάθε χρόνο δίνει δυνατότητα και την ευκαιρία και την άδεια για να ολοκληρώσουμε αυτό το μεγάλο διαγωνός. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. اب میں آخر میں دعا کے لیے دعوت دیتا ہوں یونان کی معروف مذہبی شخصیت جناب الحاج ڈاکٹر نثار احمد چشتی صاحب سے کہ وہ اسٹیج پر آئیں اور رب عز و جل کے حضور دعا فرمائے کہ وہ پاک پروردگار ہماری اس حاضری کو اپنی رحمتوں، بخششوں، عنایتوں والی عالی بارگاہ میں قبول فرمائے اور ہمارا جینا اسلام پر اور موت ایمان پر عطا فرمائے. آمین. دعا سے پہلے میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، اس سال جتنے کلمہ گو شہید ہوئے، جتنے ہمارے مسلمان بزرگ دوست باپ دنیا سے پردہ فرمایا، ان کی نسبت سے جن کی مائیں چلی گئیں، جن کے باپ چلے گئے، 2 ماہ 12 دن آج ہوئے ہیں میرے باپ کو بھی اس دنیا سے پردہ فرمائے ہوئے. تو میں آپ سے یہ ہاتھ باندھ کر اپیل کرتا ہوں کہ آپ خدا کے لیے سب کے لیے دعا میں آمین ضرور کہنا. اللہم یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین. اے کریم اللہ، اے رحیم اللہ، اے ستار اللہ، اے غفار اللہ، اے کریم اللہ کرم نوازی فرما، اے رحیم اللہ رحم فرما، اے ستار اللہ گناہ تے پردہ پوشی فرما، اے کریم اللہ ہم پر کرم نوازیاں فرما، تیرے سوا اور کوئی کرم کرنے والا نہیں. اے رحیم اللہ ہم پر رحم فرما، تیرے سوا اور کوئی رحم کرنے والا نہیں. اے ستار اللہ ہمارے گناہوں پر پردہ پوشی فرما، تیرے سوا اور کوئی پردہ پوشی فرمانے والا نہیں. اے میرے مالک ہم گناہگار بندے، ہم ساری زندگی تیری نافرمانی کرتے رہے، تیری بارگاہ سے دور مانگتے رہے. تو ہمیں نماز کا حکم دیتا رہا، تو ہمیں قرآن کا حکم دیتا رہا، میرے مالک ہم دور مانگتے رہے. آج میلاد کا صدقہ معافی مانگتے ہیں، میرا بات تو ہمیں معاف فرما. بابا آدم صفی اللہ کا واسطہ مالی کرم نوازی فرما، موسیٰ کلیم اللہ کا واسطہ مالی کرم نوازی فرما، عیسیٰ روح اللہ کا واسطہ مالی ہمارے گناہ معاف فرما. بابا ابراہیم خلیل اللہ کا واسطہ میرے مالک ہم پر کرم نوازیاں فرما. بابا اسماعیل ذبیح اللہ کا واسطہ میرے مالک ہمارے گناہ معاف فرما. آقا کریم کی سوری زلفوں کا واسطہ، آقا کریم کے سوری مکھنے کا واسطہ، آقا کریم کے عبداللہ والے گورے گورے ہاتھوں کا واسطہ، انسان والے بولیاں بولنے والی زبان مبارک کا واسطہ، آقا کریم کے شعر کا واسطہ، مدینہ پاک کی فضاؤں کا واسطہ، مدینہ پاک کی ہواؤں کا واسطہ، میرے مالک سب کے حال پر کرم نوازیاں فرما. ریاض الجنہ کا واسطہ، جنت البقیع والوں کا واسطہ، جہنم سب کے مزار کا واسطہ، غارِ ہرات غارِ ثور کا واسطہ، جبل نور کا جبل رحمت کا واسطہ، ربا تیرے سونے در کا واسطہ، تیرے گھر کی طرف دوار کا واسطہ، اجرا اسود کا واسطہ، آب زمزم کا واسطہ، صفا مروا صحیح کا واسطہ. مالک سب کے گناہ معاف فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کا حل فرما، بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما، قرضداروں کو قرضے سے رہائی عطا فرما. میرے مالک بھی روزائروں کو آسان اچھے روزگار عطا فرما. اس ملک کے حالات بہتر فرما ربا، اس ملک کے حالات بہتر فرما ربا، اس ملک کے حالات بہتر فرما. ہمارے ملک پر کرم نوازیاں فرما. جس جگہ بھی مسلمان پریشان حال ہے میرے مالک ان کی پریشانیوں کا حل فرما. انسانیت پر رحم فرما ربا، انسانیت پر رحم فرما ربا، کرم نوازیاں فرما ربا، کرم
बहन का सदका, जिनके माँ बाप बीमार हैं रब्बानी से कामना अता फरमा, जिनके दुनिया से पर्दा फरमा के रब्बान के दर्जात बुलंद फरमा। मुद्दत दराज से लोग पेपरों के बगैर बैठे हुए हैं, माए दुनिया से चले गए, बाप दुनिया से चले गए, यार बेली चले गए, रब्बा पेपर नहीं मिले, पेपर वालों को पेपर अता फरमा, और जिनकी माए चली गई उनके दर्जात बुलंद फरमा। आका करीम की शहादतियों का सदका, आका करीम की पाक अज़वाज का सदका, सदीक की सदाकत का सदका, फिर उमर की अदालत का सदका, उस्मान की सहावत का सदका, अली की शजाअत का सदका, बलाल के तलबते इशक का सदका, वसीम की लुटती जवानी का सदका, फिर आका करीम के प्यारों का सदका, इमाम ज़ैनुल आबिदीन की ज़ारी का सदका, फिर हसन पीर हुसैन अलीपाल का सदका, पाक बीबी ज़ैनब की चौखट का सदका, पाक उम्मे कुलसूम की धरती का सदका, पाक उम्मे रकिया की धरती का सदका, पाक बीबी फातिमा ज़हरा की चौखट का सदका, हमारी इज्जतों की हिफाजत फरमा, मेरे मालिक हमारी इज्जतों की हिफाजत फरमा, हमारी बेटियों पर रहम फरमा, जवान बेटियों को नेक संगति अता फरमा, जिनकी बहनें जवान हैं, जिनकी बहनें जवान हैं, जिनकी बेटियां जवान हैं, जिनकी बेटियां जवान हैं, रब्बा ने नेक संगति अता फरमा, जवान बच्चों को अच्छे रोजगार अता फरमा। मेरे मालिक तेरी बारगाह में एक तमन्ना है, पीर अफजल साहब की वादा के दर्जात बुलंद फरमा, और जितने मुसलमान इस दुनिया फानी से चले गए, मेरे मालिक जो इस जुलूस में पढ़ा गया, जो मुझे पेश किया गया, मेरे मालिक हर कलमा को की बारगाह में पेश कर दिया, कबूल फरमा। आका करीम के सदके, आका करीम की आल औलाद के सदके, ताबईन दिवा ताबईन के सदके, हज़रत गौस आज़म के सदके, अजमेरियों के सदके, चिश्तियों के सदके, कोलड़ियों के सदके, अवैसियों के सदके, जुनैदियों के सदके, मेरे मालिक सब पर करम नवाजियां फरमा, सबके हालात बेहतर फरमा, मौला दुखियों के दुख दूर फरमा, करम नवाजियां फरमा। तुझे रब्बा करीम कहते हैं, हमारे हाल पर रहम फरमा, उनके पाकिस्तान के हालात बेहतर फरमा, सबको बार बार हजे बैतुल्लाह की ज़ियारत नसीब फरमा, सबको बार बार मीठे मदीना का दीदार नसीब फरमा, जो मैं नहीं मांग सका इनके हक में वो भी बेहतर फरमा, जो ये तमन्ने लेके आए, जो ये मुरादे लेके आए, मेरे मालिक मिलाद कमेटी वाले, तमाम तंजीमात के जिम्मेदार, जो 6 तंजीमात हैं और भी जितने कलमा गो जो दुआएं मांग रहे हैं, रब्बा इनकी दुआओं को कबूल फरमा। हम फकीर लोग तेरी बारगाह में भीख मांगते हैं, औलादों को सालिया औलाद अता फरमा, हदैयतों को हदैयत अता फरमा, बेरोजगारों को अच्छे रोजगार अता फरमा, मेरे मालिक आज चोरियों पर दे, अगर आज कुछ न मिला तो मिलाद मना कर ये क्या सोचेंगे, रब्बा मिलाद के सदके सबके दुख दूर फरमा, जिनके वालिदैन चले गए उनके माँ बाप के दर्जात बुलंद फरमा, मेरे मालिक मेरे बाप के दर्जात बुलंद फरमा, मेरे मालिक जो कैंपों में मजबूर बेचारे बैठे हुए हैं, जो थानों में मजबूर बेचारे बैठे हुए हैं, कोई भी कसूर फंसे हुए हैं, मेरे मालिक उनको रिहाई अता फरमा। मेरे मुल्क में जितने भी लोग परेशान हाल हैं, जो जेलों में बंद पड़े हैं, रब्बा उन्हें रिहाई अता फरमा। मेरे मालिक जो दुआएं सब कह रही है, इनके दिलों में तमन्ना है, उनकी दुआओं को कबूल फरमा। इस साल जो ग्रुप हज का जा रहा है, रब्बा इन सबको जाने की तौफीक अता फरमा, जो उम्रे में जा रहा है जाने की तौफीक अता फरमा, जिस इस मस्जिद में भी मिलाद की बज़्म है, रब्बा सबको आने जाने की तौफीक अता फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा रब्बना सलमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। या रब्बना तूबू इलल्लाह, सब बोलो एक बार अस्तगफिरुल्लाह, माफी मांगिए। तूबू इलल्लाह, तूबू इलल्लाह, तूबू इलल्लाह, तूबू इलल्लाह, तूबू इलल्लाह। मेरे मालिक साहब के गुनाह माफ फरमा, आज सच्चे दिल से तौबा करते हैं, सबको 5 वक्त का नमाजी बना, कुरान पढ़ने और पढ़ाने की तौफीक अता फरमा। मेरे मालिक कुरान पढ़ने और पढ़ाने की तौफीक अता फरमा। मेरी इल्तिजा है जो इतनी मेहनत करने वाले हैं, मेरे मालिक सबको आका की मिलाद की महफिलों में लाने वाले, इनकी सबकी मुरादों को पूरा फरमा। तमाम उलमाए कराम को लंबी उम्र अता फरमा। मेरे मालिक हमारे बुजुर्गों की लंबी उम्र अता फरमा। जितनी दरगाहें हैं, रब्बा जितने बुजुर्ग बैठे हुए हैं,
انہیں صرف کام عطا فرما صلی اللہ تعالی علی رسولہ خیر خلقہ و نور عرشہ و زینت فرشہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین. میلاد دی محفل ہے 63 کلو دا کیک کٹیا جا رہا ہے. تمام دوستاں کے ضرور سارے ساتھ